फ्यूडलिज्म, वो फ्यूडलिज्म जिसका रास्ता रोका था हजरत उमर ने रजी अल्लाह तआला अन्हु। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, मैं हूँ आपका होस्ट सैयद ज़र्रार आरिफ। मैं आपके सामने लेकर आया हूँ एक प्रोग्राम, इस्लामिक इकनॉमिक सिस्टम, द ओनली सोल्यूशन फॉर द मॉडर्न वर्ल्ड। इस प्रोग्राम का तरीक़ेकार मैं आपको बता दूँ कि अपने इस प्रोग्राम के ज़रिए हम आपके साथ 10-10 मिनट के सेगमेंटल क्लिप्स के ऊपर जो है वो आज के दौर के मॉडर्न जो हमारे सामने पेश करदा मसाइल हैं, इकनॉमिक मसाइल, उनको डिस्कस करेंगे, उनका सॉल्यूशन पेश करेंगे और उनको कंपेयर करेंगे कि इस्लामिक इक़दार के मुताबिक उसका क्या सॉल्यूशन हमारे पास अवेलेबल है, जिसको आज तक के हम हमारी नज़रों से जो कि ओझल रहा है। इससे पहले कि मैं अपने प्रोग्राम का आगाज़ करूं, मैं आपके सामने चंद सवालात रखना चाहता हूं जो कि एक आम अंदाज में हर दौर का हिस्सा रहे हैं और ये सवालात बढ़ते जा रहे हैं बल्कि कम नहीं हो रहे। तो वो सवालात कुछ इस तरह हैं कि अगर कोई आपके जहन में ये गुमान पैदा होता है कि इन्फ्लेशन, तो व्हाट इज़ इन्फ्लेशन, ये महंगाई क्या है जिसका जो है वो गुबार जो है वो बढ़ता चला जा रहा है, और फिर आम आदमी पर इसका क्या असर होता है। इसी तरीके से वो हमारी जमा की हुई रकम जिसकी वैल्यू जो चंद साल पहले थी, क्या आज भी वही वैल्यू है? ये खामोश चोरी हमारी उस रकम की वैल्यू की किसने की और किस तरह की? इस तमाम चीज़ों को जानने से पहले मैं आपके सामने कुछ चीज़ें रखना चाहूँगा कि जब आज के दौर में ये इस्लामिक इकनॉमिक सिस्टम की बारे में बात करते हैं या इस्लामिक इक़दार की बात करते हैं या इस्लामिक नज़रियात के हामिलीन जो हैं वो जब एक जगह बैठते हैं, तो जो बात होती है वो कुछ इस तरह से होती है कि उनको जो है बिलखुसूस कुछ काउंटर आर्ग्यूमेंट्स का सामना करना पड़ता है। सबसे पहले जो काउंटर आर्ग्यूमेंट आता है वो यही आता है कि इस्लाम का माशी निज़ाम है कहाँ। शायद इस्लाम का माशी निज़ाम कुछ सिर्फ इस हद तक लिमिटेड है कि ज़कात, उशर, खुम्स या इसी से मुताल्लिक़ सदका, खैरात, इसी के ऊपर मबनी है, लेकिन ऐसा नहीं है। तो वो जो आर्ग्यूमेंट पेश करते हैं, इतने सालों से मुतबादिल निज़ाम क्यों नहीं पेश कर पाए, इस्लाम को एज ए मुतबादिल निज़ाम क्यों नहीं पेश कर पाए जो कि इससे पहले हो सकता था, या इस्लाम जो है वो इतने अरसे जो है वो पावर में नज़र आया, लेकिन फिर भी हमको इस्लामिक निज़ाम जो है वो आज कोई सोल्यूशन नज़र नहीं आता। तो इस बात को मैं आगे बढ़ाने से पहले वो अफराद जो इस पर तनकीद करते हैं उनसे सिर्फ मैं एक सवाल करना चाहूँगा, और मेरा सवाल ये होगा कि वो अफराद जब ये तनकीद करते हैं तो क्या वो सिर्फ ड्राइंग रूम में बैठ कर इस तनकीद को जो माशी निज़ाम इस्लाम के माशी निज़ाम के ऊपर करते हैं, क्या वो मौजूदा माशी निज़ाम से भी वाबस्ता हैं? क्या वो जानते हैं वो तमाम हक़ाइक़ कि मौजूदा माशी निज़ाम क्या है और उसके कदोखाल किस तरह हैं? तो इस प्रोग्राम के ज़रिए जो हमारा मकसद है, वो मकसद पहले हम जो डिस्कस करेंगे वो ये डिस्कस करेंगे कि मौजूदा माशी निज़ाम क्या हैं जो कि दुनिया भर के अंदर राइज हैं। ये बिल्कुल इस तरह है कि जब अगर किसी इदारे के अंदर कोई नए सिस्टम के ऊपर या चेंज मैनेजमेंट पे बात होती है, तो उससे पहले सबसे पहले जो काम किया जाता है वो ये किया जाता है कि एग्जिस्टिंग या एज इज प्रोसेसेस या एज इज सिस्टम क्या मौजूद है, और उसके बाद टू बी प्रोसेस की तरफ जाते हैं। इसी तरह से एक बिजनेस केस डेवलप होता है। तो आज हम भी यही बिजनेस केस डेवलप करेंगे उस इस्लामिक इकनॉमिक सिस्टम के लिए। तो उस इस्लामिक इकनॉमिक सिस्टम को समझने से पहले हम मौजूदा माशी निज़ाम के खदोखाल को बयान करेंगे और उसके साथ साथ हम ये भी बताएंगे कि माशी निज़ाम होता क्या है। जहाँ अफराद बात करते हैं माशी निज़ाम की, तो जो लफ्ज़ जहन में आता है वो लफ्ज़ है माश, और जो लफ्ज़ माश है उसके लफ्ज़ी माने क्या हैं? उसके लफ्ज़ी माने हैं रोज़गार का वसीला, यानी कि वो काम या वो धंधा जिससे कि रोज़ी कमाई जाए। इसी तरह आम फहम अल्फाज में आप देखते हैं लोग बात करते हैं, और वो बातों में ये भी होता है कि किस तरीके से माश, और इसी से इसका अपोजिट है बदमाश। तो ये बदमाश क्या है?
بدماش بھی اس کو کہتے ہیں کہ جس کی گزر بسر اوباش کی آمدنی سے ہو اور برے چلن کا عادی ہو یا اس کے انداز روزگار سے دوسروں کی حق تلفی یا حقوق تلفی ہوتی ہو۔ اب ہم تعریف معاشیات سے مراد لیتے ہیں، تو تعریف معاشیات کیا ہے؟ کیونکہ یہ لفظ معاش سے ہی نکلا، اسی لیے اب ہم اس کی طرف آتے ہیں کہ تعریف معاشیات سے مراد وہ سائنس ہے جو کہ تبادلے سے متعلق انسانی رویہ، یعنی مال کے یا ایکسچینج جسے آپ کہتے ہیں، اس تبادلے سے متعلق یا ایکسچینج سے متعلق ایک انسانی رویے اور روش کا اور اس سے متعلق قوانین کو کنٹرول کرتی ہے۔ یعنی دوسرے الفاظ میں اس کا مطلب یہ نکلتا ہے کہ قوانین بنانے والے لین دین اور دولت کی منتقلی پر کنٹرول رکھتے ہیں۔ معاشیات کا لفظ معاش، تعیش اور عیش جیسے الفاظ سے نکلا ہے، جو کہ انسانی احتیاجات کی تکمیل سے متعلق اسباب کی پیداوار، تقسیم اور اس کے لین دین کا علم ہے۔ آج کے موجودہ ورلڈ کے اندر جب ہم اکنامیکل تھیوری پہ بات کرتے ہیں تو 1935 میں سب سے ریسنٹ تھیوری جو اکنامکس کی دی وہ تھے سر رابنس۔ تو پروفیسر رابنس نے کہا The economics is the science of human behavior arises as a result of relationship between ends and scarcity of means which have alternative uses۔ پروفیسر رابنس کی اس تھیوری کے اندر 4 اہم پوائنٹس ہیں۔ وہ 4 اہم پوائنٹس کیا ہیں؟ ایک تو پروفیسر رابنس نے سب سے پہلی بات کی انڈیویجول بیہیویئر کی، سیکنڈ بات انہوں نے کی ہے اسکیرسٹی آف مینس کی یا لمیٹڈ ریسورسز جسے آپ کہتے ہیں، اور پھر انہوں نے بات کی کہ یہ جو لمیٹڈ ریسورسز ہیں اس کی مینس جو ہیں وہ الٹرنیٹیو یوزیج رکھتے ہیں، اور پھر انسان کی جو خواہشات ہوتی ہیں اس کی بات انہوں نے چوتھے بات اس میں رکھی کہ وہ جو ڈیزائرز ہیں وہ انلمیٹڈ ڈیزائرز کا حامی انسان ہوتا ہے۔ تو یہ چاروں باتیں اس پہ چلتی ہیں۔ اب ہم معاشیات کے مطالعے کی بات کرتے ہیں۔ جہاں نظام کو سمجھا جائے تو اس سے پہلے معاشیات کا مطالعہ 2 لیولز پر کیا جاتا ہے، ایک مائکرو اکنامکس اور دوسرا میکرو اکنامکس۔ عام الفاظ میں مائکرو اکنامکس میں جیسا کہ نام سے واضح ہے کہ اکائی یعنی یونٹ کا مطالعہ، یعنی اگر رویہ یعنی انسانی رویہ انفرادی طور پر پرکھا جائے اور سمجھا جائے یا کسی فرم یا گھرانے کا مطالعہ ہو اور اس کی بنا پر فیصلہ سازی کی جائے اور قوانین کو مرتب کیا جائے تو وہ مائکرو اکنامکس کے زمرے میں آتا ہے۔ اور اگر یہی مطالعہ کسی ملکی سطح پر یا انڈسٹری کی بنیاد پر کیا جائے تو کلیکٹیو بنیادوں پر اسے میکرو اکنامکس میں لیا جائے گا۔ تو آج کا پروگرام میرا یہیں تک تھا، جہاں ہم نے آپ کو صرف ابتدائی باتیں کی ہیں، اور نیکسٹ انشاءاللہ سیگمنٹس میں اس پروگرام کو مزید آگے بڑھائیں گے، جہاں مائکرو میکرو اکنامکس اور اس سے بننے والے تمام اگلے نظامات کے مختلف پہلوؤں کا مطالعہ کرنا شروع کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔